कैसे हैं दोस्तों आज हम बात करेंगे पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो हालात हैं वो कशीदा हो चुके हैं। अफगानिस्तान मुसलसल जंग का तबल बजा रहा था, लेकिन पाकिस्तान ने उसका अब भरपूर तरीके से जवाब दिया है। क्या पाकिस्तान को ये करना चाहिए था कि नहीं, हम इस पर आज बात करेंगे। और दोनों तरफ जो जंग की जो कोशिशें की जा रही हैं, क्या ये होनी चाहिए, हम इस पर आज बात करेंगे। और पाकिस्तान को क्या एयर स्ट्राइक करनी चाहिए थी अफगानिस्तान के अंदर घुसकर, हम इस पर भी आज बात करेंगे। दोस्तों आपसे गुजारिश है कि ये आप वीडियो मुकम्मल देखें, और अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें और बेल के आइकन पर क्लिक करना मत भूलिएगा। चलते हैं दोस्तों आज की वीडियो की जानिब। तो दोस्तों तकरीबन हफ्ते वाले दिन ये खबर आई सुबह के पाकिस्तान के इलाके वजीरिस्तान में जो आर्मी की चेक पोस्ट है उस पर एक हमला हुआ है, और वो खुदकुश हमला भी था और काफी बड़ी मिकदार में हमला किया गया था। उसमें काफी बड़ी मिकदार में बारूद इस्तेमाल हुआ था। जब खबर और ज्यादा निकाली गई तो पता चला कि उसमें कर्नल लेवल का भी एक जो नौजवान था वो भी शहीद हुआ है, और तकरीबन 5 शहादतें हुई उस हमले में, जिसके बदले पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी फोर्सेज है उन्होंने भी हमला किया जवाबी, जिसके दौरान तकरीबन 6 के करीब या 8 के करीब दहशतगर्द भी मारे गए। उसके बाद सुबह ये खबर मिली कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के अंदर एयर स्ट्राइक की है। पाकिस्तान के जो एयरक्राफ्ट तो नहीं लेकिन जंगी तैयारे जिसे कहते हैं, वो अब ये नहीं कह सकते वो F-17 थंडर थे या F-16 थे, हम इसका अभी नहीं बता सकते। लेकिन पाकिस्तान की जो पाक फजाइया है उसने एक ऑपरेशन किया, और जो अफगानिस्तान के अंदर TTP के ठिकाने थे या पाकिस्तान को जो मतलूब दहशतगर्द हैं उनके ठिकाने पर बमबारी की, जिसमें सरफारिस नाम अब्दुल्ला नामी एक शख्स है, उसके घर पर एक हमला किया गया। तो दोस्तों उसके बाद तो दोनों तरफ खामोशी रही। पाकिस्तान ने भी ये अनाउंस नहीं किया कि हमने एक फजाइया का जो ऑपरेशन है वो लॉन्च कर दिया है अफगानिस्तान के अंदर या घुसकर एक ऑपरेशन किया है, ना ही अफगानिस्तान की तरफ से फौरन ये रद्द-ए-अमल आया कि ये क्यों हमला किया गया है। जो खबरें ये मिल रही थी कि अफगानिस्तान की जो गवर्नमेंट है तालिबान की, उन्होंने अपनी जो मीडिया है उसको यही खबरदार किया था कि आपने इस पर अभी कोई भी बात नहीं करनी। तो जिससे ये मालूम हुआ कि शायद जो अफगानिस्तान है वो इस पर नजरसानी करेगा कि अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तान ने ये हमला क्यों किया है और पाकिस्तान ने ये ऑपरेशन क्यों लॉन्च किया, उसकी क्या वजूहत हैं, वो इस वजह को जानेंगे और इस पर अपना रद्द-ए-अमल देंगे। जो सफारती लिहाज है उसके लिहाज से अपना मौकफ पेश करेंगे। लेकिन क्या हुआ कि अफगानिस्तान के अंदर से तकरीबन कुछ ही घंटों पहले ये खबर आ गई आज कि उन्होंने जवाबी हमला किया है। जो बलोचिस्तान के इलाके है उधर भी उन्होंने जवाबी हमला किया है। उनकी जो फोर्सेज हैं उन्होंने पाकिस्तान के अंदर गोलाबारी की है, जिसमें कई सिविलियन हैं जो तकरीबन 3 के करीब जो सिक्योरिटी फोर्सेज के एहलकार हैं वो जख्मी हुए हैं, जिनको अस्पताल पहुंचाया गया है। और एक मुकामी स्कूल है उस पर भी या उसके करीब एक बमबारी हुई है। तो उसके जो इतराफ के लोग हैं वो काफी परेशान हैं पाकिस्तान के अंदर, और जो बाजार हैं उसके करीब उनको भी बंद कर दिया गया है। तो अब हम बात कर लेते हैं कि आखिर अफगानिस्तान के अंदर से पाकिस्तान पर मुसलसल जो खुदकुश हमले या इस तरह की जो कार्रवाई हैं वो मुसलसल क्यों की जा रही हैं। तो दोस्तों जब पाकिस्तान आजाद हुआ तो शायद आप में से कुछ लोग ना जानते हो कि जो मुल्क था जिसने पाकिस्तान को तस्लीम नहीं किया था, सबसे आखिर में जाकर तस्लीम किया था, वो जो इस्लामी मुल्क था वो अफगानिस्तान था। अफगानिस्तान का मौकफ ये था कि जो पाकिस्तान है वो जो उनकी पुरानी लैंड है, जहाँ पर जो पुराना अफगानिस्तान है, जब ब्रिटिश का यहाँ पर कब्जा था, जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान इकट्ठे थे, तब जो देखा जाए तो अफगानिस्तान का जो इलाका था पाकिस्तान के आजाद होने के बाद वो पाकिस्तान के अंदर जम हुआ है। तो उनका ये मौकफ था कि जो पाकिस्तान का बॉर्डर और अफगानिस्तान का बॉर्डर है, जिसे ड्यूरल लैंड भी कहते हैं, वो कहते थे कि हम इस बॉर्डर को नहीं मानते। ये दोस्तों सबसे बड़ी वजह है उनकी मुसलसल पाकिस्तान के अंदर घुसकर कार्रवाइयां करने की, कि वो उसको इंटरनेशनल बॉर्डर नहीं मानते, जो कि सरासर एक गलत मौकफ है, क्योंकि उन्होंने खुद एक मुआहदा किया था ड्यूरल लैंड का, जिसके तहत जो मौजूदा अफगानिस्तान है वो उनके जेरे कंट्रोल आ गया था। लेकिन उन्होंने क्या किया कि पाकिस्तान को तस्लीम नहीं किया, बाद में चले तस्लीम भी कर लिया, लेकिन ड्यूरल लैंड को वो मानते नहीं। आपने देखा होगा अक्सर इस तरह की खबरें आती रहती हैं कि वो पाकिस्तान ने जो बाड़ लगाई हुई है अफगानिस्तान की सरहद पर,
وہ بھی اکھاڑ کر لے جاتے ہیں کیونکہ وہ اس کو بارڈر نہیں مانتے. اچھا، ایک تو دوستو یہ وجہ تھی. دوسری وجہ جو مین ہے وہ دوستو آپ کو یاد ہوگا کہ 1980 کی دہائی میں جب افغانستان کے اندر روس آیا تو پاکستان بھی اس کے اندر شامل ہوگا اس جنگ کے اندر روس کے خلاف امریکہ کی سپورٹ کے ساتھ. اور اس کے بعد تقریباً 20 سال کے بعد وار آف ٹیرر ہو گئی. اس میں بھی پاکستان کو نہ چاہتے ہوئے بھی جانا پڑا یا آپ یہ نکالیں گے کودنا پڑا. اس کے بعد دوستو جو مین وجہ ہے نا اس کی خودکش حملوں کی پاکستان کے اندر، وہ 2007 میں جب آپریشن لانچ کیا گیا لال مسجد کے اندر، تب جو ایک تحریک تھی وہ اٹھی جسے TTP بھی کہتے ہیں، تحریک طالبان پاکستان. تو انہوں نے پاکستان کے خلاف اعلان جنگ کر دیا، ہتھیار اٹھا لیے. تو ہوا کیا کہ اس دوران جو افغانستان کے اندر جو طالبان تھے، جسے افغانستان کے طالبان کہا جاتا ہے، جن کی آج وہاں پر گورنمنٹ ہے، طالبان لیڈران تھے، وہ کیا ہوا کہ پاکستان کے اندر آ گئے. تو پاکستان نے ان کو سیاسی پناہ دے دی. حالانکہ آپ اس سے اختلاف بھی کر سکتے ہیں، میری نظر میں یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. پاکستانی سیکورٹی فورسز کو ان کو یہاں پر پناہ نہیں دینی چاہیے تھی، کیونکہ اسی کا جو مواخذہ لگا لیں یا اسی کا جو ہمیں پھل ہے نا وہ آج مل رہا ہے. اس کے بعد کیا ہوا کہ کوئٹہ شورا بنی. میں مختصر آپ کو بتا رہا ہوں، اگر کوئٹہ شورا نہ بنتی تو آج افغانستان کے اور پاکستان کے حالات بالکل مختلف ہوتے. پاکستان نے چلے جو بھی ان کو بھائی سمجھ کر، اسلامی ملک سمجھ کر یا اسلامی ملک کے لیڈر سمجھ کر ان کو یہاں پر ایک سیاسی پناہ دے دی. اس کے بعد کیا ہوا کہ امریکہ جو 2020 میں وہ چلا گیا. لیکن پاکستان نے پناہ یہ سمجھ کر دی کہ کل کو جب امریکہ واپس جائے گا تو انہی کی گورنمنٹ آئے گی افغانستان کے اندر، تو یہ جو TTP کا معاملہ ہے یہ اس کا حل نکالیں گے بیٹھ کر. لیکن کیا ہوا کہ جب سے ان کی گورنمنٹ آئی ہے تو TTP کے حملوں میں بتدریج اضافہ ہو گیا پاکستان کے اندر، جس کا پاکستان نے بار بار افغانستان کے اندر جا کر اور انٹرنیشنل لیول پر بھی اس کا تذکرہ کیا کہ یہ جو TTP کا تھریٹ ہے اس کا حل نکالا جائے. لیکن افغانستان کے جو طالبان ہیں انہوں نے پاکستان کو ڈائریکٹ طالبان جو TTP ہے اس سے مذاکرات کرنے کی تجویز پیش کی، جو کہ پاکستان 2007 سے لے کر آج تک تقریباً 7-8 مرتبہ یہ کام کر چکا ہے، لیکن اس کا کوئی خاطر خواہ فائدہ نہیں پاکستان کو ہوا. اب ہم بات کرتے ہیں آخر میں کہ پاکستان کو کیا یہ حملے کرنے چاہیے تھے. دوستو اس پر بات کرنے سے پہلے میں آپ کو چھوٹی سی ایک مثال دیتا ہوں. آپ کو یاد ہوگا 2019 میں بالا کوٹ سٹرائک ہوئی جو انڈیا نے پاکستان کے اندر گھس کر کی، ایئر سٹرائک ہوئی تھی وہ. تو اس طرح کے لیول کی جو حملے تھے نا وہ انڈیا میں نہیں ہوئے تھے. لیکن میں نے یہ نہیں کہہ رہا کہ پاکستان نے وہ حملے کروائے تھے انڈیا کے اندر، لیکن انڈیا کا یہ موقف تھا کہ یہ پاکستان کے اندر سے لانچ ہوئے ہیں. تو انہوں نے کیا کیا کہ پاکستان کے اندر گھس کر ایئر سٹرائک کی، جس کے جواب میں پاکستان نے بھی ایئر سٹرائک کی. آپ کو یاد ہوگا سرپرائز ڈے 27 فروری کو جب ابھینندن کو گرفتار کر لیا گیا تھا، پاکستان نے اس کا جواب دیا. لیکن میرا کہنے کا مطلب یہ ہے دوستو کہ پاکستان تقریباً 20 سال ہو گئے ہیں کہ یہ برداشت کرتا آ رہا ہے. پاکستان کے اندر خود کش حملے ہوتے ہیں جو کہ افغانستان کے اندر سے ان کو کنٹرول کیا جاتا ہے، لیکن افغانستان کے جو موجودہ لیڈران ہیں طالبان کے، وہ اس موقف کی تائید ہی نہیں کرتے. وہ آن کیمرہ اس کا موقف ان کا یہ ہوتا ہے کہ اس طرح کے حملے جو ہے وہ افغانستان سے کنٹرول نہیں ہو رہے، یہ پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے. لیکن اگر ان کو بند کمروں میں جا کر پوچھا جائے تو وہ کہتے ہیں کہ آپ جو TTP کے لیڈران ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کر مذاکرات کے ذریعے اس کا حل نکالیں، جو کہ دوستو بظاہر ناممکن نظر آتا ہے. کہ کب تک پاکستان جا کر ایک جس کو مانتا نہیں ہے یا نہ ہی ان کا ایک سٹیٹس ہے ملک کا جس کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں. اچھا، یہ تو تھی مختصر سی وجہ. اچھا دوستو کیا ہوا کہ پاکستان تو مسلسل تھریٹ کے شکار تھا، تو اسی لیے پاکستان نے جب ایک بڑا حملہ ہوا، میں نے آپ کو بتایا سیکورٹی چیک پوسٹ پر آرمی کی، تو پاکستان نے بھی جوابی ایئر سٹرائک کر دی. افغانستان کی جو گورنمنٹ ہے اس کو بجائے اس کا حل نکالنے کے انہوں نے کیا کیا، پاکستان کے اندر گولہ باری کی. اچھا، اب تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جوابی حملہ کیا کہ، لیکن دوستو کیا آپ کو پتہ ہے کہ جب امریکہ چلا گیا اس کے بعد جو القاعدہ کا امیر تھا ایمن الظواہری، وہ بھی افغانستان کے اندر مارا گیا. انہوں نے تب بھی نہیں مانا کہ جو ایمن الظواہری ہے وہ امریکہ کے ایک